अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। काजी साहब की एक और नौटंकी चल रही है। अगर काजी साहब ने ताहयात नाअहली ख़त्म करने के फ़ैसले पर एक बारी फेर शेर का नारा ना लगाया और इसको फ़ैसले का हिस्सा ना बनाया तो मेरा तो इंसाफ के निज़ाम से एतबार ही उठ जाएगा। ताहयात कायद डिक्लेयर करना चाहिए नवाज शरीफ को। इस फैसले में तमाम जजेस जो साथ हैं, ये जितने भी हैं, वो डिक्लेयर करें कि नवाज शरीफ ताहयात कायद हैं। पाकिस्तान का ताहयात वज़ीर आज़म है नवाज शरीफ, जो सादिक और अमीन है और एक बारी फेर शेर। ये कंक्लूजन होना चाहिए इनके फैसले का, ताकि कौम जो पहले से जानती है कि लंदन प्लान के तहत नवाज शरीफ की नाअहली ख़त्म करनी है, ये उसी सिलसिले की कड़ी है जो केस सुना जा रहा है। नाज़रीन इकराम, जो आरओ से कागजात मुस्तरद करवाए थे वो अब धड़ाधड़ मंजूर होना शुरू हो गए हैं। अपीलें बहुत ज़्यादा हैं, 1000 से ऊपर हैं, तो जाहिर है कि वक्त लगेगा। किसी को 4 तारीख मिली है, किसी को 5 मिलेगी, किसी को 6-7, और ये सिलसिला चलता रहेगा। और जाहिर है कि जब डेट्स ख़त्म हो जाएंगी, अगर इलेक्शन कमीशन एक्सटेंड कर देता है तो अलग बात है, लेकिन डेट्स ख़त्म हो जाएंगी तो शायद कुछ लोगों को समाअत करने का मौका भी ना मिले विद इन द लिमिटेड टाइम। लेकिन पै दर पै आप देखेंगे कि कागजात मंजूर होना शुरू हो जाएंगे। शेख रशीद के कागजात मंजूर हो चुके हैं, वो भी अपनी पार्टी वाले हैं। फिर फिरदौस शमीम नकवी जो इमरान खान के पुराने साथी हैं, उनके कागजात मंजूर हो चुके हैं। मेजर ताहिर सादिक और उनकी बेटी ईमान ताहिर सादिक, उनके भी कागजात मंजूर हुए हैं। इसी तरह से पै दर पै कर कागजात मंजूर होना शुरू हो गए हैं। 500 से ऊपर कहा जा रहा है कि पीटीआई के कारकुनान के कागजात मंजूर हुए हैं। इसका मतलब यह है कि जितने भौंडे अंदाज में ये काम किया गया था, पैनिक क्रिएट करवाने के लिए ये चाहते थे कि अफरा तफरी हो, ये चाहते हैं कि 9 मई की तरह अवाम एक बार फिर गुस्से से बाहर निकले और ये दोबारा से लंदन प्लान को तक़वियत देने के लिए फिर से फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करें और फिर से तहरीक इंसाफ को एक बैंड आउटफिट करार देकर रगड़ा डालें। तो अब इन्होंने पैनिक मोड में होकर हर उम्मीदवार को बराह रास्त गिरफ्तार करना शुरू कर दिया है। सबकी लिस्टें पहुंच गई हैं। शबीर कुरैशी से आगाज हुआ है और आप देखेंगे कि इसी तरह बारी बारी सबको गिरफ्तार किया जाएगा और पार्टी छुड़वाई जाएगी। जिनके अभी भी टिकट हो सकता है या मुमकिन तौर पर जो तगड़े उम्मीदवार हैं जो लड़ सकते हैं, अब ये किया जा रहा है। लेकिन एक आईनी काजी बैठा हुआ है सुप्रीम कोर्ट में और उसे ये सब कुछ होता हुआ नजर नहीं आ रहा। वो तहरीक इंसाफ के वकला से ये कहता हुआ पाया गया कि आप ये ना कहें कि सब आपके खिलाफ हो गए हैं, ये तासुर ना दें, जाएं आपकी ट्रिब्यूनल में भी तो अभी अपीलें होंगी, ये होगा वो होगा, यानी जो कुछ ग्राउंड पर हो रहा है उसकी बात ही ना करो, उसका जिक्र ही ना करो। सिर्फ पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने एक फैसला दिया, रावी का चैन, उसकी नींद उड़ गई। आपको पता है कि ये शब खून कैसे मारना शुरू हो गए हैं। जस्टिस इब्राहिम खान एक्चुअली सालाना छुट्टियों पर हैं। अब यही कहा जा रहा है कि वो अपना हॉलीडे छोड़ के एक बेटी को इंसाफ देने आए और वापस छुट्टी पर चले गए और ये पीछे से शब खून मारा गया, जो बल्ले का निशान दोबारा से कलअदम करार दिया गया। ये जो फैसला है और अब 9 मई को डिवीजन बेंच सुनेगा, तो इसका मतलब है कि जस्टिस इब्राहिम खान इसमें कोई किरदार अदा नहीं करेंगे। यानी बाकियों को तो जाहिर है मैनेज किया जा सकता है, अभी तक हमें पता है कि हुए भी हैं लोग। तो अब ये देखना है कि जो तहरीक इंसाफ का बल्ले के निशान का केस है, जो फैसला कलअदम हुआ है, उस पर अपील हो गई है सुप्रीम कोर्ट में और उसको नंबर लग गया है उसूली तौर पर, क्योंकि ये इलेक्शन के दिन है। कल ये लग जानी चाहिए, वरना वीकेंड आ गया है, कल सुन लें और कल ही इलेक्शन कमीशन को भी बुला के इस पर फैसला दे दें, स्टे हटा दें, या कहें कि नहीं जी स्टे नहीं हटाते, इतने सबूत हैं कि ये बिल्कुल दुरुस्त फैसला है। या ये कहा जा सकता है कि क्योंकि ये डिवीजन बेंच में लगा हुआ है, हम इसमें मजीद कोई दखल अंदाजी नहीं कर सकते, आप जाके डिवीजन बेंच से फैसला ले लें और जो फैसला आएगा वो लेकर यहाँ आ जाएं, तो हम फिर उसको सुन लेंगे। अब देखना यह है कि तमाम लोग तकरीबन यही कह रहे हैं कि आखिरी फैसला बल्ले के निशान का सुप्रीम कोर्ट में ही होगा। नाज़रीन इकराम, एक तरफ नवाज शरीफ की ताहयात नाअहली ख़त्म करने के लिए दर पे एक बंदा है जो कहता है जी लोग माफ़ी भी तो मांग लेते हैं, लोग बड़े नेक हो जाते हैं, कुरान हिफ्ज कर लेते हैं, बख्शे जाते हैं,
تو پھر کیوں وہ تاحیات جو نااہل ہیں وہ الیکشن نہ لڑیں، اور ایک طرف ایک پوری جماعت کو الیکشن لڑنے سے روکا جا رہا ہے۔ اور آپ دیکھیں گے کہ قاضی یہاں کس طرح کی باتیں کریں گے۔ یہ دو مختلف نظریے ہیں کہ ایک پارٹی کو ان کرنا ہے اور ایک کو آؤٹ کرنا ہے، اور قاضی صاحب ہو بہو لندن پلان کے تحت سارے کام کر رہے ہیں۔ یہ لندن پلان جو نواز شریف اور قاضی مل کے اب کر رہے ہیں، یہ پاکستان کی جو آلریڈی کھوکھلی جڑیں ہیں جو کی جا چکی ہیں سرٹن لوگوں کی طرف سے، طاقتور لوگوں کی طرف سے، یہ ان میں آخری کیل ثابت ہوگی۔ آپ مجھے بتائیں کہ جس کو 90 سے 95% عوام ووٹ نہ دینا چاہتی ہو، کوئی اس کو اگر مسلط کر دے تو اس ملک کا کیا بنے گا؟ آپ بتائیں کتنے ڈس ہارٹ لوگ ہوں گے، کتنے ملک چھوڑ جائیں گے۔ اور جب ہم ملک چھوڑنے کی بات کرتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں کہ وہ جو چلے جائیں گے وہ مزدور پیشہ لوگ ہیں۔ آپ کو پتا ہے کہ خاص طور پر مغرب نے اب کتنا مشکل کر دیا ویزا لینا۔ صرف ہائیلی سکلڈ، ہائیلی ایجوکیٹڈ اور ٹاپ کے پروفیشنلز کو ویزا مل رہا ہے۔ دیٹ مینز دا بارنگ دا عرب کنٹریز، وہاں بھی اب سکلڈ ورکر ویزا ہو گیا ہے۔ بارنگ دا عرب کنٹریز، جو بھی کسی اور ملک میں جا رہا ہے وہ ہائیلی سکلڈ اور ٹاپ کا پروفیشنل جا رہا ہے، ویل ایجوکیٹڈ بندہ جا رہا ہے۔ اور یہ پاکستان کا نقصان ہے، یہ برین ڈرین ہے جو پاکستان کو آگے بیساکھیوں پہ مجبور کر دے گا، کیونکہ ہمارے پاس انف لوگ ہی نہیں ہیں سکل کے ساتھ جو یہاں پہ انڈسٹری لگ سکے، چل سکے اور ہم کوئی کمائی کر سکیں۔ اب ناظرین کرام، عمران خان الیکشن لڑیں گے یا نہیں، ٹریبیونل میں یہ کیس بھی 7 تاریخ کو سماعت کے لیے مقرر ہو گیا ہے۔ سپریم کورٹ میں ایک کیس پینڈنگ ہے عمران خان کا۔ توشہ خانہ کیس کا فیصلہ معطل کرنے کی وہ درخواست ہے۔ جب سنٹینس بھی معطل ہو گیا ہے تو فیصلہ بھی معطل ہو جائے۔ جب فیصلہ ہی نہیں ہوگا وہاں پہ تو کنوکشن بھی نہیں رہے گی، اور جب فیصلہ ہی نہیں رہے گا تو ممکنہ طور پر عمران خان الیکشن لڑ سکیں گے۔ تو یہ بڑا اہم کیس ہے، اور دیکھنا ہے کہ وہ قاضی جو ایک شخص کی نااہلی ختم کرنے کے لیے الٹی سیدھی چھلانگیں لگا رہا ہے، وہ دوسرے شخص کو جس سے وہ بدلہ لینا چاہتے ہیں نااہل رکھنے کے لیے کس طرح کی چھلانگیں لگاتے ہیں۔ یہ سب کچھ اگلے چند دنوں میں ہوتا ہوا ہم سب دیکھیں گے۔ قاضی صاحب جس طرح نواز شریف کو چھوڑنا چاہ رہے ہیں، اس کے باوجود یہ نواز شریف سے نااہلی کا داغ نہیں ہٹا سکیں گے۔ قاضی صاحب یہ تسلیم کریں گے اپنے فیصلے میں کہ نواز شریف نے بے ایمانی کی ہے۔ ہاں، ان کی سزا تاحیات نااہلی نہیں ہونی چاہیے تھی، بلکہ 5 سال ہونی چاہیے تھی۔ یعنی نواز شریف پہ یہ داغ ہمیشہ رہے گا کہ وہ خائن ہے، وہ جھوٹا ہے، وہ بے ایمان ہے۔ یہ داغ اس سے قاضی صاحب بھی شاید نہ ہٹا سکیں۔ حالانکہ نواز شریف کی ڈیمانڈ یہ ہے کہ اس کو صادق اور امین ڈکلیئر کروایا جائے اس فیصلے میں۔ نواز شریف یہ چاہتے ہیں کہ جس طرح کیجولی کسی کو معصوم ڈکلیئر کر دیا جاتا ہے، اسی طرح اسے بھی کسی طرح سے صادق و امین ڈکلیئر کیا جائے، لیکن یہ ممکن نہیں ہے، کیونکہ نواز شریف اپنا پاناما کیس کا فیصلہ تو چیلنج نہیں کر رہے، نہ وہ ہو سکتا ہے، نہ وہ ریویزٹ ہو رہا ہے۔ یا تو وہ فیصلہ ریویزٹ ہو جائے تو پھر تو بات ہو سکتی ہے۔ کوئی پتہ نہیں ہے کہ قاضی صاحب اس پورے فیصلے کو ہی اڑا دیں اس کیس کو سنتے ہوئے، کہ یہ سپریم کورٹ کو اختیار ہی نہیں تھا کسی کو 62-63 کے تحت نااہل کرنے کا۔ ہو سکتا ہے وہ یہ کہہ دیں کہ جب تک نچلی عدالت سے کسی کو سزا نہ ہو، سپریم کورٹ یہ جورسڈکشن رکھتی ہی نہیں ہے کہ وہ فیصلہ دے سکے۔ یہ آ سکتا ہے، اور ساتھ لکھا جا سکتا ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ بادیوں نظر میں نواز شریف صادق اور امین ہے۔ یہ خواہش ہے لاڈلے کی، تو دیکھتے ہیں کہ قاضی صاحب اپنے لاڈلے کی یہ خواہش کس حد تک پوری کر پاتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔